अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सेजिटेरियस वर्सेस सेजिटेरियस लव कंपैटिबिलिटी पे। जब दो सेजिटेरियस एक दूसरे के सामने आते हैं तो ये सिर्फ एक रिश्ता नहीं बनता, बल्कि एक मुहिम, एक सफ़र और एक आज़ाद रूहों का मिलाप वजूद में आता है। सेजिटेरियस फितरी तौर पर फायर साइन है और इनकी आग जब अपने ही जैसी आग से टकराती है तो रोशनी भी बढ़ती है और हरारत भी। ये रिश्ता हंसी, खुश मिजाजी, सच्चाई और खुले दिल के जज्बात से शुरू होता है। दोनों ही सेजिटेरियस ज़िंदगी को बोझ नहीं बल्कि एक दिलचस्प एक्सपीरियंस समझते हैं। ये लोग एक दूसरे को कैद करने की बजाय आज़ादी देखना चाहते हैं और आज़ादी देना और आज़ादी लेना चाहते हैं। इसीलिए इनका आगाज़ अक्सर दोस्ती से मोहब्बत की तरफ बढ़ता है। ये रिश्ता जितना तेज़ी से शुरू होता है व्यूवर्स, उतना ही गहरा भी हो जाता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये आग आखिर तक जलती रहती है? इस बात को जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सेजिटेरियस अफराद व्यूवर्स बहुत ही खुश मिजाज, पॉजिटिव सोच रखने वाले और सच बोलने वाले होते हैं। जब दो सेजिटेरियस इकट्ठे होते हैं तो बातों में झूठ, बनावट और ड्रामा नहीं होता। ये एक दूसरे से दिल की बात कहने में हिचकिचाहट महसूस नहीं करते। दोनों को हंसी, मजाक, सफ़र और नई चीज़ें सीखने का शौक़ होता है। इनकी गुफ्तगू कभी इन्हें बोर नहीं होने देती, क्योंकि ख़यालात इनके हमेशा जवान और ताज़ा रहते हैं। ये जोड़ा एक दूसरे को ज़हनी तौर पर बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। यहाँ मुकाबला नहीं बल्कि साथ चलने का जज्बा होता है। इसी वजह से ये रिश्ता ज़हनी हम आहंगी में बहुत ताकतवर माना जाता है। लेकिन यही सच्चाई व्यूवर्स कहीं कहीं बाज़ औक़ात तलख़ी भी पैदा कर जाती है। सेजिटेरियस की मोहब्बत आज़ाद होती है, मालिक बनने वाली नहीं। जब दोनों सेजिटेरियस एक साथ हों तो मोहब्बत सांस लेने जैसी लगती है, घुटन नहीं बनती। ये लोग एक दूसरे पर शक कम और भरोसा ज़्यादा करते हैं। मोहब्बत में ये जज्बाती कैदी नहीं बल्कि जज्बाती दोस्ती चाहते हैं। ये एक दूसरे को ख्वाब देखने और उन ख्वाबों को पूरा करने का हौसला देते हैं। सेजिटेरियस से मोहब्बत में रोमांस कम और खलूस ज़्यादा होता है। ये लोग एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त बन जाते हैं। जज्बात का इजहार खुलकर करते हैं। जज्बात दबाए नहीं जाते इस रिश्ते में, इसलिए ये रिश्ता दिल को हल्का और खुश रखता महसूस होता है। सेजिटेरियस वर्सेस सेजिटेरियस का सबसे बड़ा हथियार इनकी ज़बान है। ये लोग सच बोलते हैं, चाहे सामने वाला बर्दाश्त करे या ना करे। जब दो सेजिटेरियस एक साथ हों तो बातें सीधी और खरी होती हैं। गलत फहमियाँ ज़्यादा देर तक नहीं चलती, क्योंकि ये फ़ौरन ही बात को भांप लेते हैं। लेकिन व्यूवर्स, मसला तब बनता है जब दोनों एक ही वक्त में ज़िद पर आ जाएं। कभी कभी अल्फाज इनके एक दूसरे को तीर की तरह लगते हैं। यहाँ बर्दाश्त और नरमी सीखना इन लोगों के लिए ज़रूरी हो जाता है। अगर ज़बान में थोड़ा सा सब्र आ जाए तो रिश्ता मजबूत हो जाता है। इस वक्त खामोशी नहीं बल्कि समझदारी इनकी कामयाबी की कुंजी बनती है। सेजिटेरियस की रूह आज़ादी से जुड़ी होती है। ये लोग रिश्ते में भी सांस लेने की जगह चाहते हैं। जब दो सेजिटेरियस एक साथ हों तो आज़ादी का एहतराम भी व्यूवर्स दो गुना हो जाता है। ये एक दूसरे को रोकने की बजाय आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। इसी वजह से इनकी मोहब्बत में एतमाद कुदरती तौर पर पाया जाता है। यहाँ चेक करना, पूछगछ करना या शक करना ना होने के बराबर होती है। सेजिटेरियस वर्सेस सेजिटेरियस की मोहब्बत हर एक को अपनी दुनिया जीने का हक देती है। ये आज़ादी अगर समझदारी से चले तो रिश्ता और भी जन्नत बन जाता है। लेकिन अगर कहीं कहीं कभी कभार लापरवाही आ जाए तो फासले भी पैदा हो सकते हैं। सेजिटेरियस के रिश्ते में अगर झगड़े और इख्तलाफ की बात करें तो व्यूवर्स, दो सेजिटेरियस का झगड़ा जल्दी शुरू और जल्दी ख़त्म हो जाता है। ये लोग दिल में बात रख कर नहीं बैठते। गुस्सा आता है तो फ़ौरन बोल देते हैं। चीख चिल्लाहट तो होती है लेकिन नफ़रत नहीं होती। मसला उस वक्त शुरू होता है जब दोनों अपनी बात दुरुस्त समझे,
کوئی پیچھے ہٹنے کو تیار نہ ہو، ایسے وقت میں خاموشی اختیار کرنا بہتر ہوتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سیجیٹیریس افراد اختلاف کو ہنسی مذاق میں بدل کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ یہ رشتہ ضد نہیں بلکہ سمجھداری سے چلتا ہے، اور دو سیجیٹیریس جب ایک ساتھ ہوتے ہیں تو ان کے رشتے میں سمجھداری زیادہ ہوتی ہے، انا ان کے رشتے میں بہت کم آتی ہے۔ سیجیٹیریس کا سیجیٹیریس سے ملن جسمانی لحاظ سے بھی ویورز بہت طاقتور ہوتا ہے۔ دو سیجیٹیریس کے درمیان کشش فطری اور مضبوط ہوتی ہے۔ یہ رشتہ جوش، جذبے اور انرجی سے بھرپور ہوتا ہے۔ یہ لوگ ایک دوسرے کو بور نہیں ہونے دیتے۔ جسمانی ریلیشن میں بھی آزادی اور اعتماد غالب رہتا ہے، یہی زبردستی نہیں رضامندی شامل ہوتی ہے۔ نئے تجربات کا شوق اس رشتے کو اور زیادہ مضبوط کرتا ہے۔ اگر جذباتی تعلق ان کا مضبوط ہو تو ان کے تمام رشتے، تمام محبت، تمام چاہت اور بھی زیادہ سٹرانگ ہو جاتی ہے۔ ویورز، سیجیٹیریس ورسز سیجیٹیریس کیمسٹری وقت کے ساتھ ساتھ مزید نکھر جاتی ہے۔ شادی شدہ زندگی میں دو سیجیٹیریس کا رشتہ عام روایات سے مختلف ہوتا ہے۔ یہ لوگ شادی کو قید نہیں بلکہ پارٹنرشپ سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کے خوابوں میں رکاوٹ نہیں بنتے۔ سفر، سیکھنا اور آگے بڑھنا ان کی زندگی کا حصہ رہتا ہے۔ اگر انہیں رسپانسبلٹیز کا احساس ہو جائے تو یہ شادی بہت ہی کامیاب گزارتے ہیں۔ مسئلہ اگر کہیں پیدا ہوتا ہے تو غیر سنجیدہ رویہ ہوتا ہے۔ جب دونوں پختہ سوچ کے ہو جائیں تو ان کا رشتہ بہت ہی مضبوط ہو جاتا ہے، بلکہ دنیا ان کے رشتے کو ایڈلائز کرتی ہے۔ یہ شادی دو دوستوں کی طرح چلتی ہے اور یہی ان کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ سیجیٹیریس کی اگر رشتے کی طاقت اور کمزوری کو دیکھیں تو ان کے رشتے کی سب سے بڑی طاقت سچائی، ہنسی اور آزادی ہے، جبکہ کمزوری یہ ہے کہ دونوں کبھی کبھار غیر ذمہ دار ہو جاتے ہیں۔ طاقت ان کی یہ ہے کہ ان کا اعتماد فطری ہوتا ہے، اور کمزوری یہ ہے کہ ان میں صبر کم ہوتا ہے۔ اگر یہ دونوں سیکھ لیں کہ ہر بات فوراً کہنا ضروری نہیں اور ہر آزادی لاپرواہی نہیں ہوتی تو یہ رشتہ بہت بلند مقام حاصل کر سکتا ہے۔ یہ جوڑا ایک دوسرے کے لیے خوش قسمتی کا باعث بن سکتا ہے، بس انہیں اپنے رشتے میں توازن قائم رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم بات کریں سیجیٹیریس ورسز سیجیٹیریس کے رشتے کی تو یہ رشتہ روشنی، سفر اور سچائی کا ہے۔ یہ محبت اگر سمجھداری سے نبھائی جائے تو زندگی بھر کا ساتھ بڑا حسین طریقے سے یہ لوگ گزار پاتے ہیں۔ یہ رشتہ دنیا کو دکھا سکتا ہے کہ آزادی کے ساتھ بھی وفا ممکن ہے۔ اگر آپ سیجیٹیریس ہیں اور آپ کا کسی سیجیٹیریس سے لو ریلیشن ہے اور آپ اس ریلیشن کو، اس رشتے کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ 41 دن تک ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا ودودو پڑھیں۔ یہ وظیفہ دلوں میں محبت، نرمی اور برداشت پیدا کرتا ہے، اور مسلسل 41 دن پڑھنے سے آپ کے رشتے میں، آپ کی محبت میں برکت اور سکون آئے گا۔ اللہ کے حکم سے آپ کی محبت اور آپ کا رشتہ کامیابی اور سکون حاصل کرے گا۔ اوورآل سیجیٹیریس ورسز سیجیٹیریس کا لو دنیا میں بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے، اور جنہیں یہ محبت نصیب ہوتی ہے وہ یقیناً خوش نصیبوں میں شامل ہوتے ہیں۔ اگر آپ سیجیٹیریس ہیں اور آپ کا محبوب سیجیٹیریس ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔